अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरे प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैर व आफियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व मान में रखे और आप सब की हिफाजत करे। वेलकम बैक आज की इस मेरी प्यारी सी वीडियो में, और उम्मीद करती हूँ कि आप लोग मेरी वीडियो को पसंद कर रहे होंगे और उसको वॉच भी ज़रूर कर रहे होंगे। आज की जो मेरी सूरत है, आप लोगों के सामने मैं आज बहुत ही खूबसूरत सूरत के साथ हाजिर हूँ। सूरत हुमाज़ा जो आज मैं आप लोगों के सामने बयान करूँगी, उसका सबसे पहले शान नज़ूल बयान करूँगी छोटा सा। उसके बाद फिर मैं अपनी सूरत शुरू करूँगी। इसका शान नज़ूल ये है कि सूरत हुमाज़ा ये सूरत मक्की सूरत है, यानी मक्का मुकरमा में नाजिल हुई, और इस सूरत की 9 आयात और 1 रुकू है। और इसका जो शान नज़ूल है वो ये है कि शान नज़ूल सूरत हुमाज़ा मक्का मुकरमा में नाजिल हुई। इस वक्त नाजिल हुई थी जब बाज़ ऐसे लोग थे जो तकब्बुर, मालदार और दूसरों की गिबत व तानाज़नी करने वाले अफराद के बारे में नाजिल हुई। ये सूरत जो मुसलमानों को हकीर समझते थे और उनका मजाक उड़ाते थे। एक मशहूर राय के मुताबिक जो हमें बताया गया है, ये सूरत वलीद बिन मुगीरा बिन शरीफ जैसे लोगों के बारे में नाजिल हुई, जिनकी आदत ये थी कि वो पीठ के पीछे गिबत करते थे और सामने तानाबाजी मतलब दूसरों को लान तान करना वो करते थे। इसलिए ये सूरत को अल्लाह ताला ने नाजिल फरमाया। आज की ये सूरत हम स्टार्ट करते हैं आप लोगों के सामने। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू जो निहायत मेहरबान रहम करने वाला है। वैलुल लिकुल्लि हुमाज़ातिल लुमज़ा। खराबी है इसके लिए जो लोगों के मुंह पर ऐब करे। अल्लज़ी जमअ मालन व अद्ददा। लोगों के मुंह पर ऐब करे, पीठ पीछे बदी करे, जिसने माल जोड़ा और गिन गिन कर रखा। यहसबु अन्ना मालहु अखलदा। क्या ये समझता है कि इसका माल इसे दुनिया में हमेशा रहेगा। कल्ला लयुंबज़न्ना फिल हुतमा। हरगिज नहीं, जरूर वो दंदे वाली में फेंका जाएगा। वमा अदरका मल हुतमा। और तूने क्या जाना क्या है रौंद देने वाली। नारुल्लाहिल मुक़द्दा। अल्लाह की आग है कि भड़क रही है। अल्लती तत्तलिउ अलल अफ़इदा। और जो दिलों में चढ़ जाएगी। इन्नहा अलैहिम मुअस्सदा। बेशक वो इन पर बंद कर दी जाएगी। फी अमदिम मुमद्ददा। लंबे लंबे स्तूनों में। वैलुल लिकुल्लि हुमज़ातिल लुमज़ा। अल्लज़ी जमअ मालन व अद्ददा। यहसबु अन्ना मालहु अखलदा। कल्ला लयुंबज़न्ना फिल हुतमा। वमा अदराका मल हुतमा। नारुल्लाहिल मुक़द्दा। अल्लती तत्तलिउ अलल अफ़इदा। इन्नहा अलैहिम मुअस्सदा। फी अमदिम मुमद्ददा। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। ये थी आज की हमारी सूरत, और इसका बामानी तर्जमा और तफसीर मैं आप लोगों के सामने आज बयान करती हूँ। इसका बामानी और तर्जमा जो है वो ये है कि हलाकत है हर उस शख्स के लिए जो ताना देता है और पीठ पीछे
غیبت کرتا ہے۔ اس پہلی آیت کی تفسیر یہ ہے کہ اس آیت میں یہ آیت ایسے شخص کی مذمت کرتی ہے جو دوسروں کی برائیاں کرتا ہے اور مذاق اڑاتا ہے اور غیبت اور چغلی کرتا ہے۔ آیت 2 میں ہمیں بتایا گیا ہے کہ جو مال جمع کرتا ہے اور اسے گنتا رہتا ہے، اور اس کی تفسیر جو یہاں بیان ہوئی ہے، جو شخص دنیا کا مال جمع کرنے میں لگا رہتا ہے، اسے جوڑنے میں لگا رہتا ہے اور سمجھتا ہے یہی اسے عزت دے گا، ایسا بالکل نہیں ہے۔ وہ مال ایک دن ہمیں سانپ بن کے پھونکے گا، ڈنسے گا ایک دن، اور ہمیں جو ہمارا مال ہے اس کو اللہ تعالیٰ کی راہ میں خرچ کرنا چاہیے، زیادہ سے زیادہ خرچ کرنا چاہیے۔ یہ نہیں کرنا چاہیے، ہمیں اس کو سنبھال کے جوڑ کے رکھنا چاہیے۔ آیت نمبر 3 میں ہمیں بتایا گیا ہے وہ گمان کرتا ہے کہ اس کا مال اسے ہمیشہ زندہ رکھے گا، بالکل ایسا نہیں ہوگا۔ اس کی تفسیر ہے کہ مال و دولت پر غرور کر کے جو یہ سوچتے ہیں کہ وہ کبھی ختم نہیں ہوگا، وہ ایک نہ ایک دن ضرور ختم ہو جائے گا۔ جب ہمیں موت کا وقت آنا ہے، ہم نے سب کچھ دنیا کا مال، دنیا میں سب کچھ چھوڑ کے ہم نے آخرت میں چلے جانا ہے، دوزخ میں چلے جانا ہے، قبر میں چلے جانا ہے، اور جو ہمارا مال ہے جس پر ہم غرور کرتے ہیں وہ یہیں کا یہیں رہ جانا ہے۔ اس کے بعد ہے آیت نمبر 4 اور 5 میں ہمیں بتایا گیا ہے ہرگز نہیں، وہ ضرور جہنم میں ڈالا جائے گا، اور تمہیں کیا معلوم کہ خاتمہ یعنی جہنم کیا ہے؟ اس کی تفسیر ہے اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ ایسا شخص جہنم کی سخت آگ میں جائے گا جو اپنے مال کو سنبھال کر رکھتا ہے اور جو اپنے مال پر غرور کرتا ہے۔ آیت نمبر 6 اور 7 میں ہمیں بتایا گیا ہے کہ وہ اللہ کی بھڑکائی ہوئی آگ ہے جو دلوں تک پہنچے گی، اور اس کی جو تفسیر ہے یہ آگ صرف جسم کو نہیں بلکہ دل کو بھی جلا دے گی، یعنی اندر تک اثر کرے گی۔ اور آیت نمبر 8 اور 9 میں ہمیں بتایا گیا ہے کہ وہ ان پر بند کر دی جائے گی لمبے لمبے ستونوں میں، یعنی اس کی تفسیر میں جو ہمیں کہا گیا ہے جہنم ان پر بند کر دی جائے گی اور وہ اس سے نکل نہ سکیں گے، آگ کے ستونوں میں قید ہو جائیں گے۔ یعنی جو لوگ اپنے مال کو سنبھال کر رکھتے ہیں وہ ایک نہ ایک دن انہوں نے مر تو جانا ہے، سب انسانوں نے، اور قبر میں اپنا مال تھوڑی نہ لے کے جانا ہے۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ اپنے مال کو زیادہ سے زیادہ اللہ تعالیٰ کی راہ میں خرچ کریں اور لوگوں کو صدقہ خیرات کریں، غریب لوگوں کی مدد کرنی چاہیے، لوگوں کے پیچھے، ان کی پیٹھ کے پیچھے ان کی چگلی غیبت کچھ نہیں کرنا چاہیے۔ یہ تھی آج کی ہماری خوبصورت ترین صورت جس کا میں نے آپ کو شان نزول اور اس کی تفسیر بتائی ہے۔ امید کرتی ہوں آپ لوگوں کو سمجھ ضرور آ گئی ہوگی۔ اللہ حافظ۔ آج کی اس ہماری ویڈیو میں آپ کا